अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज जो किस्सा, आज का जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, उसको जरा ध्यान से सुनना और उसे समझने की कोशिश करना। देखिए, मैं हमेशा कहा करता हूं कि एक आदमी की मदद करने से मुमकिन है, पॉसिबल है कि पूरी दुनिया न बदली जा सके, लेकिन उस एक आदमी की दुनिया जरूर बदल सकती है। किसी ने कितनी खूबसूरत बात कही है कि अपनी औलाद के लिए अच्छी दुनिया छोड़कर जाने से बेहतर है कि हम दुनिया के लिए अच्छी औलाद छोड़कर जाएं। हर इंसान इस दुनिया में मरने के लिए ही आया है, लेकिन अगर इंसान अच्छे काम करे, अच्छे कर्म करे, लोगों के लिए जिए, इंसानियत और प्यार और मोहब्बत के लिए जिए और ऐसे काम, ऐसे पैगाम छोड़कर जाए, तो वो इंसान तो मर जाएगा, लेकिन उसका काम और उसका नाम कभी भी नहीं मरेगा। आप देखिए ना, सिर्फ दौलत कमाने वाले और अपने लिए जीने वाले, अपनी खुशी के लिए जीने वाले, उनकी एक न एक दिन हवेलियां तक वीरान हो जाती है, लेकिन अच्छे काम करने वालों की, भले कर्म करने वालों की कब्रें तक आबाद रहती है। लोग रहती दुनिया तक उन्हें याद रखते हैं। और मेरी एक बात आप याद रखें कि हम इस दुनिया में रहते नहीं हैं, बल्कि हम इस दुनिया से गुजर रहे हैं। हम एक बड़े लंबे सफर में हैं और आगे भी बहुत लंबा सफर है और बहुत कठिन घाटियां है। चलिए एक किस्सा पहले सुन लीजिए, उसके बाद दो बातें मैं आपसे करूंगा। देखिए, एक 6 साल का बच्चा अपनी 4 साला छोटी बहन के साथ गुजर रहा था। यानी एक 6 साल का बच्चा अपनी 4 साल की छोटी बहन के साथ बाजार से गुजर रहा था। चलते चलते उस बच्चे ने पीछे मुड़कर देखा तो उसकी छोटी बहन कहीं पीछे रुक गई थी। एक खिलौने की दुकान पर वो कांच में से ही अंदर किसी चीज को बड़े शौक से, बड़े इन्हेमाक से देख रही थी। ये 6 साल का भाई, यानी वो लड़का, अपनी बहन के करीब गया और पूछने लगा, बहन तुमको वो खिलौना चाहिए? तुमको वो खिलौना पसंद आया है? लड़की ने हाँ में सर हिलाते हुए कहा कि हाँ भैया, मुझे वो खिलौना बहुत अच्छा लग रहा है, मुझे वो चाहिए। वो लड़का, 6 साल का लड़का, दुकान के अंदर गया और एक बड़े जिम्मेदार और एक बड़े भाई की तरह उसने वो गुड़िया उठाई और अपने बहन के हाथ में थमा दी। बहन ने जब वो अपना पसंदीदा खिलौना अपने हाथ में देखा तो उसकी आंखें खुशी से चमक गई। अब जो दुकान का मालिक था, दुकानदार, वो ये सारा मंजर देख रहा था और बड़े गौर से देख रहा था कि एक छोटा सा बच्चा किस कदर मोहब्बत के साथ और जिम्मेदारी के साथ अपनी बहन की फरमाइश को पूरा कर रहा है। फिर वो लड़का, यानी वो 6 साल का बच्चा, दुकानदार के पास आया और कहने लगा कि अंकल, ये गुड़िया कितने की है जो मैंने उठाकर अपने बहन के हाथ में दी है, जो मैंने अपनी बहन के लिए खरीदी है? तो दुकानदार एक जहां दीदा शख्स था। उसने दुनिया के, जिंदगी के बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे थे। उसने उस बच्चे को बड़े शफकत से, बड़े प्यार से पूछा कि बेटा, तुम इसकी कितनी कीमत दे सकते हो? लड़के ने अपने जेब में हाथ डाला और बहुत सारी सिप्पियां जो नदी के किनारे निकलती है ना, बच्चे जमा करते हैं, उसने उस नदी के किनारे से बहुत सारी सिप्पियां जमा की थी। सारी सिप्पियां निकालकर उसने दुकानदार के टेबल पर, मेज पर रख दी और वो दुकानदार भी बच्चे के सामने वो सिप्पियां ऐसे गिनने लगा जैसे पैसे गिन रहा हो। जब उस दुकानदार की वो सिप्पियां गिनना हो गई तो उसने उस बच्चे की तरफ देखा तो बच्चा परेशान हो गया और परेशान होकर पूछने लगा, क्या कम है अंकल? तो दुकानदार ने कहा, नहीं नहीं बेटा, ये तो उस गुड़िया की कीमत से कहीं ज्यादा है। इतना कहकर दुकानदार ने सिर्फ 4 सिप्पियां रख ली और बाकी सारी सिप्पियां उस लड़के को वापस कर दी। लड़के ने वो सिप्पियां अपनी जेब में डाली
اور خوشی خوشی اپنے بہن کو ساتھ لے کر اس دکان سے نکل گیا۔ دکاندار کا ایک کاراگر بڑے غور سے یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، یہ سارا ماجرا دیکھ رہا تھا، تو وہ اپنے مالک کے پاس یعنی دکاندار کے پاس آ کر کہنے لگا کہ صاحب یہ سب کیا ہے؟ مالک آپ نے یہ کیا کیا؟ اتنی قیمتی اتنی مہنگی گڑیا آپ نے 4 سپیوں کے بدلے اس بچے کو دے دی، یہ کیا بات ہے؟ دکاندار کہنے لگا کہ میرے بھائی یہ ہمارے لیے سپیاں ہے، لیکن اس بچے کے لیے، اس لڑکے کے لیے یہ بہت قیمتی ہے، اس کی نظر میں اس کی بہت قیمت ہے۔ شاید اس عمر میں اسے اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ پیسوں کی قیمت کیا ہے، پیسے کیا ہوتے ہیں، پیسے کی اہمیت کیا ہے، لیکن یہ جب بڑا ہوگا نا تو اسے بھی ہماری طرح سمجھ آ جائے گی اور وہ سمجھ جائے گا، اور جب بڑا ہو کر جب پیسے کی قیمت اسے سمجھ آئے گی تب اسے یہ قصہ یاد آئے گا کہ کبھی اس نے اپنی چھوٹی بہن کے لیے کسی دکان سے 4 سپیوں میں گڑیا خریدی تھی۔ تب وہ سمجھے گا کہ دنیا آج بھی اچھے انسانوں سے بھری پڑی ہے، آج بھی ایماندار لوگ اور اچھے لوگ دنیا میں ہیں، دنیا ایسے اچھے اور نیک لوگوں سے خالی نہیں ہے۔ اسے ایک اچھا سبق ملے گا، کیونکہ بچپن کا کوئی بھی واقعہ انسان آسانی سے نہیں بھولتا، اور ممکن ہے کہ وہ بھی اسی قصے سے ایک اچھا سبق لیتے ہوئے دنیا میں اچھے کام کرے گا۔ میں نے کہا تھا نا شروع میں کہ ایک آدمی کی مدد کرنے سے ہو سکتا ہے کہ پوری دنیا نہیں بدلی جا سکتی، لیکن اس ایک آدمی کی دنیا ضرور بدل سکتی ہے، جیسے اس دکاندار نے اس بچے کی دنیا بدل دی، اس کی سوچ کو بدل دیا، اس کی سوچ کو اچھا کر دیا۔ ہمیں بھی ایسے کام کرنا چاہیے۔ ارے اپنے لیے تو جانور بھی جیتا ہے، کھانے پینے رہنے کے لیے تو وہ بھی کوششیں کرتا ہے، تو پھر انسان اشرف المخلوقات کیوں ہے؟ اللہ نے کیوں انسان کو اشرف المخلوقات بنایا؟ کہ وہ صرف اپنے لیے نہیں جیتا، وہ تو اپنے پڑوسیوں کے بارے میں بھی سوچتا ہے، اپنے رشتہ داروں کے بارے میں بھی سوچتا ہے، دنیا کے بارے میں بھی سوچتا ہے، اور سب کو اچھا پیغام دینے کی کوشش کرتا ہے۔ یاد رکھے، دنیا میں ایسے کام کر کے ضرور جائے کہ آپ تو چلے جائے، لیکن آپ کے کام اور آپ کا نام ہمیشہ زندہ رہے، اور آپ کے کاموں سے اور آپ کے کارناموں سے آنے والی نسلیں سبق لے سکیں اور اسی راستے پہ چل کر اچھے انسان بن سکے۔ ایسے کام کرے۔ کھانا پینا تو اللہ کے ذمے ہے، وہ کسی کو بھوکا نہیں مارتا، لیکن اسی کے لیے کوششیں کرتے رہنا اور اسی کے لیے پوری زندگی اس میں ڈال دینا کہ میں اچھے سے اچھا کھاؤں اور اچھے سے اچھا رہوں، مجھے دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ بڑی خود غرضی ہے، اور یہ ایک اچھے انسان کا کام نہیں ہے۔ اس مقصد کے لیے اللہ نے اس دنیا میں ہم کو نہیں بھیجا ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آج کے اس قصے سے ہم کو بہت بڑا سبق ملا ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ کو اگر یہ قصہ اچھا لگا ہے تو آگے ضرور شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل مفتاحی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب بھی کر لیجئے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن بھی ضرور پریس کر دیجئے تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتے رہے۔ ٹھیک ہے، تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس میں آپ کو بہت سارے مسائل، فضائل، وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی، اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے، ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے۔ آپ ضرور وزٹ کریں۔ اعلیٰ کوالٹی کے چاکلیٹ ہول سیل اور ریٹیل دام میں حاصل کرنے کے لیے
दिए गए नंबर पर राब्ता करें। हमारे पास इंटरनेशनल पैकेजेस और डोमेस्टिक पैकेजेस भी होते हैं टूरिज्म के लिए, और साथ ही साथ हज उम्रा के भी पैकेजेस हम अनाउंस करते हैं। और हमारे पास एक खास खूबी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों काम होते हैं। तो जिन लोगों को इंडिया की किसी भी कोने से अगर डोमेस्टिक के लिए या इंटरनेशनल के लिए या हज उम्रे के लिए जाना है तो आप हमारे इन नंबरात पर ऑनलाइन बुकिंग भी कर सकते हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।